बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 2 फरवरी है, 2026 है। जायचे में सियारगान की पोजीशन पे भी बात करेंगे, हालात हाजरा सितारों के क्या इफ़ेक्ट बता रहे हैं। और दूसरी बात मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ दोस्तों, मुतअद्दिद दफ़ा अर्ज़ किया है कि दोस्तों हमारा एक डेटा कलेक्शन का इल्म है, ये अंदाज़ों का इल्म है, कोई हरफ आखिर बात नहीं। अब आप बहुत कमेंट करते हैं, बहुत मेहरबानी, ज़ाहिर है वक्त देते हैं, वीडियो देखते हैं। अलीम ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की है। अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो इल्म जितने भी दुनिया में पैदा किए, मालिक ने इंसान की फलाह और उसकी अगर दोस्तों कोई इल्म आपके आज में अपने कल की को फ़िक्र करने की दावत देता है तो वो बहुत अच्छा इल्म है, फ़ायदे का इल्म है। जैसे अगर आज हम अपनी ग़िज़ा दोस्तों सही नहीं खाएंगे, कल को हम बीमार हो जाएंगे। इसी तरह दोस्तों एस्ट्रोलॉजी में अगर आपके पास आपका तारीख़ पैदाइश है, वक्त पैदाइश है, आप कोई चीज़ें तब्दील करना चाहते हैं, कोई जायदाद लेना चाहते हैं, बेटे की शादी करना चाहते हैं, तो इस तमाम सिलसिले में आपको मैं ये कहूँगा कि अपना या अपने बच्चों का जायचा ज़रूर बनवाएं, ताकि ये पता चले कि उनके जायचे में क्या चीज़ें पॉजिटिव हैं, क्या नेगेटिव है। याद रखिए दोस्तों, जायचे का कानून ये है कि आतिश की बाद के साथ दोस्ती है। हवा जितनी चलेगी आग उतनी भड़केगी। आतिश की आग के साथ दुश्मनी है। आप आग के ऊपर पानी रखिए जितना मर्जी गर्म हो जाए, लेकिन जब वो पानी आग पे गिरेगा, वही गर्म पानी तो आग को बुझा देगा। जायचे में दोस्तों जो इस वक्त सूरत हाल है जो मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ, जैसा मैंने आपको माजी में कहा था कि बुर्ज दिलों में इस वक्त 5 सितारे इकट्ठे हुए, और ये 5 सितारों का किरान है दोस्तों। ये बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। ये बहुत बड़े प्लानट हैं जो यहाँ पे आए हैं, जिनका किरान हुआ है और जो मुसलसल जायचे में पूरा साल ट्रैवल करते हैं। आप ऐसे समझिए कि एक नया रोड मैप है, नई रोड बनी है। अब उस रोड पे ट्रैफिक आएगी जाएगी, उस पे जो ट्रैफिक आएगी जाएगी उससे दोस्तों वहाँ पे मज़ीद कोई पंचर की दुकान बनेगी, कोई पेट्रोल पंप बनेगा, कोई आबादी बनेगी, लोग वहाँ आना जाना शुरू करेंगे। इस तरह दोस्तों जायचे में जब सियारगान इकट्ठे होते हैं तो हम उससे अंदाज़ा लगाते हैं कि ये हो सकता है। माजी में दोस्तों मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि बुर्ज दिलों का ताल्लुक पहाड़ों से है, और यहाँ पे जो सितारे हैं वो इकट्ठे हुए हैं। जो पहाड़ों से आगे मैदानी इलाके हैं, पहाड़ हैं जहाँ से हवा आती है, ये वहाँ से ताल्लुक रखने वाली बात है। अब यहाँ पे आतिशी जो 2 सितारे इकट्ठे हुए, सूरज यहाँ आतिशी सितारा है और मरीख यहाँ आतिशी सितारा है। यहाँ पे अतारद और ज़ोहरा का किरान हुआ, लेकिन तमाम सितारों ने बारी बारी प्लूटो के साथ किरान किया। अब रोड मैप पहले वाला नहीं रहेगा। ये मेरी तरह वीडियो देखिए जो मैंने आपसे चंद दिन पहले अर्ज़ की थी। नेचुरल जायचे में 5 सितारों का किरान हुआ है, और ये 5 सितारों का जो किरान है दोस्तों, ये बुर्ज दिलों में हुआ है जहाँ शम्स, अतारद, ज़ोहरा, मरीख और प्लूटो इकट्ठे हैं। इसकी जो मेरे ख़्याल में प्रेडिक्शन है वो ये है कि बहुत सारी ख़बरें आने वाले वक्त में पहाड़ों के सिमत से आएंगी। मतलब वो इलाके जो पहाड़ी इलाके हैं, एक तो वहाँ से ख़बरें आएंगी। दूसरा, ये तेज़ हवा चलने की सिमत में भी जायचा बता रहा है। अब दोस्तों इस वक्त जो हालात और वाक़यात हैं, ये जो मैंने अर्ज़ किया था कि यह जो मर्ज़ी कर लें, जितने मर्ज़ी आइन में तरमीम कर लें, जो मर्ज़ी कर लें, तहरीक इनके ख़िलाफ़ चलेगी। आज मौजूदा वक्त में इन सब को नज़र आ रहा है कि हम कुछ भी नहीं कर सकते। हुकूमत के लिए ये जो जायचे में सियारगान मैंने आपसे अर्ज़ किए, पाकिस्तान के जायचे के 11वें खाने में है, लेकिन ज़ुहल जो है पाकिस्तान के जायचे के 12वें खाने में बैठा हुआ है। और यूरेनस कल सुबह जब सूरज निकलेगा 3 फरवरी 2026 का, तो यूरेनस अपनी रिवर्स ख़त्म कर चुका होगा। अब यहाँ हबूत के खाने में जब यूरेनस अपनी रिवर्स ख़त्म करेगा, तो ये पाकिस्तानी हुकूमत की फाइनेंस का खाना है और उनके फ्यूचर का खाना है। अब जो मैंने आपसे अर्ज़ किया माजी में कि ज़ुहल ने अपनी रिवर्स ख़त्म की, वापस चलना शुरू हुआ, हुकूमत शिकंजे में आना शुरू हो गई। आज हुकूमत के पास सांस पूरा हुकूमत को नहीं आ रहा, और ये बातें कुछ करते हैं, बाद में कुछ करते हैं। इससे नाकाम तरीन हुकूमत पाकिस्तान की तारीख़ में पहले नहीं आई थी। असल में दोस्तों जो जायचा है, इस जायचे को हम अगर गौर से पढ़ें तो आज तक पाकिस्तान जब से बना उस वक्त से लेके आज तक पहली मरतबा नेपच्यून मैंने अर्ज़ किया था कि बुर्ज हमल में दाखिल हुआ, फिर वो रिवर्स हुआ, फिर वापस गया, फिर वापस आया। अब वो वहाँ आके बैठा हुआ है और ज़ोहल को वेलकम करने के लिए बैठा हुआ है। धोखे और फ्रॉड की वो तमाम बातें
دوستو جو ماضی میں رہیں وہ اب ختم ہوگی۔ اب آپ پوچھتے ہیں کب؟ ذائچے کا جو سب سے بڑا قاعدہ اور کلیہ ذہل کے بارے میں ہے وہ یہ ہے کہ ذہل کے بارے میں آپ سالوں کے حساب سے بات کریں، کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ ذہل کے بارے میں بات دنوں میں کر دیں، مہینوں میں کر دیں، نہیں، ذہل کی جو بات ہوگی وہ سالوں میں ہوگی۔ لہٰذا جو باتیں جب سے پاکستان بنا اس فیصلے کے اب تک جو صورتحال صحیح نہیں رہی، اب نیپچون اور ذہل کا دوسرا کران یہاں پہ وہ چیزیں عیاں کر رہا ہے۔ اب آپ کو بات میری بہت زیادہ سمجھ آتی ہے۔ اب وہ تمام چیزیں دوستو ملیہ میٹ ہوں گی کیونکہ ذہل کو نیپچون ویلکم کر رہا ہے، اور اس کے بعد یہ جو میں نے عرض کیا کہ یورنس کل صبح اپنی جب ریورس ختم کر دے گا تو پھر یہ بھی لپیٹنا شروع کرے گا بائنی ہی ایسے جیسے اس حکومت کو ذہل نے جب 25 درجے پہ اپنی ریورس ختم کی، پھر وہ واپس آیا، حکومت کے طوطے اڑنا شروع ہو۔ آج جو حکومت ہے اس کے عللے تللے ان کے گلے پڑنے لگے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ فنانس کے خانے میں یورنس نے اپنی ریورس ختم کی، اور یورنس کا یہاں اس مقام پہ برج ثور میں حبوط کے خانے میں بیٹھ کے ریورس ختم کرنا اس حکومت کے جو فنانشلی اخراجات ہیں یا جو روپیہ پیسہ چاہیے ملک چلانے کے لیے اس میں مشکلات آنے کی نشاندہی ہو رہی ہے۔ دوستو ذائچے کا قانون ہے، لیکن اگر ہم غور سے ذائچے کو پڑھیں دوستو، یہی یورنس جب آنے والے وقت میں اپنا برج چینج کرے گا، برج ثور سے برج جوزہ میں جائے گا تو ایک بہت بڑی ذائچے میں ٹرائنگل بنے گی۔ یہ ٹرائنگل پلوٹو، نیپچون اور یورنس کی ہوگی۔ آپ ایسے سمجھیے جیسے کسی جگہ میں آپ کے کسی باغیچے میں آپ کے کسی باغ میں فوارے لگ گئے، اور وہ والے فوارے لگے جو اوپر سے نیچے پھوار پھینکے، ٹھنڈی ٹھنڈی پھوار پھینکیں تو وہاں پہ ماحول ٹھنڈا ہو جائے۔ یہ تین جو بہت بڑے ستارے ہیں جو سالوں کے حساب سے ذائچے میں ایک برج میں رہتے ہیں، یہ ایک بہت بڑی پھوار ڈالیں گے میری کیلکولیشن میں، اور انشاءاللہ العزیز ہمارا ملک عزیز پاکستان ترقی کی سمت میں جائے گا۔ اور یہ جو مشتری ہے، کیونکہ پاکستان کے ذائچے کے اس وقت چوتھے خانے میں ریورس ہے، پیچھے جا رہا ہے، اگر مشتری اور یورنس کو ہم پڑھیں تو یہی انڈیکیشن آتی ہے کہ تھوڑا فنانشلی ٹربل کا وقت رہے گا۔ حکومت کی جو مشکلات ہیں اس میں دوستو آئے دن اضافہ ہوگا۔ اس کی دوستو دوسری انڈیکیشن سب سے بڑی یہ ہے کہ اب جب کہ آنے والے وقت میں زہرہ جائے گا، ذہل کے ساتھ کران کرے گا تو پھر کچھ چیزیں بہتر ہونا شروع ہوں گی۔ دوستو یہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ اسی مہینے میں 15 فروری 2026 کو ذہل جو ہے یہ بھی اپنے حبوطی برج میں داخل ہو جائے گا، اور یہاں پہ یہ نیپچون کے ساتھ تیسری مرتبہ کران کرے گا۔ بہت الارمنگ صورتحال ہے اس حکومت کے لیے۔ اب آپ پوچھیں 8 فروری کا، تو ہم 8 فروری کے نزدیک جا کے ان کا ذائچہ ضرور پڑھیں گے، لیکن یہ میں عرض کرتا چلوں کہ آج ذائچے میں چاند برج اسد میں بیٹھا ہوا ہے، اور اس کی نحس نظر جو ہے وہ آنے والے وقت میں یونس کے ساتھ ہوگی، اور جو ہی اس کی یونس کے ساتھ نحس نظر ہوگی تو حکومت کو ایک اور بڑا جھٹکا ملنے کی سمت میں باتیں ہیں۔ تو یہ دوستو آج کے ذائچے میں اہم ترین باتیں ہیں۔ حکومت کا ذاتی جو ستارہ ہے سیٹرن ذہل، وہ اپنی ریورس ختم کر کے آج 28ویں درجے پہ ہے دوستو۔ 15 فروری 2026 تک، بلکہ 14 فروری 2026 تک یہ ہوت میں رہے گا، اور اس کے بعد اس کا حبوط شروع ہو جائے گا۔ صورتحال حکومت کے لیے اور الارمنگ ہو جائے گی۔ یہ تو صرف 8 فروری کی بات کر رہے ہیں، اس سے آگے بھی ان کے لیے مشکلات آئیں گی۔ تو اب دوستو جیسے جیسے ہمارے ستارے آگے جائیں گے اور جو باتیں ہمیں سمجھ آئیں گی ہمیشہ کی طرح انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور الحمدللہ ثم الحمدللہ اب آپ استعمال کر رہے ہیں، اور میں پچھلے دنوں لاہور گیا تو میری وہاں ملاقات ایک بہت اچھے آدمی سے ہوئی، بہت نائس آدمی، ایک بڑے عہدے سے ریٹائر ہوئے۔ انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ کی پولی کیور نے میرے اومیپرازول چھڑا دیے، اور میں ایک صحت مند زندگی گزار رہا ہوں، اور مجھے اس سے بہت فرق پڑا، دعائیں دے رہے تھے۔ تو دوستو آپ بھی اپنے معدے کی اصلاح کے لیے، اپنے جسم میں موجود فاسد مادوں کو نکالنے کے لیے ہماری دوائی پولی کیور منی بیگ گارنٹی کے ساتھ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔